बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुन सको तो सुनो, मैं खुश आमदीद नावल लेकर आए हैं। बेली राजपूता की मलका किस्त नंबर 18 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। उम्मीद है नावल आपको पसंद आ रहा होगा। पसंद आ रहा है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। शुक्रिया। वो सुबह से दीगर काम निपटाता लाशौरी तौर पर इसकी आमद का मुंतज़िर था और काम निपटा रहा था। कभी नकीब के केस में तारीख का अंदाज गलत कर बैठता, कभी घर वालों को तफ्तीश के लिए बुलवा लेता और गायब दिमागी से सवाल कर बैठता। सारे काम आज ख़राब हो रहे थे। नादिशा खासे मजबूत असाब का मालिक था, लेकिन इस दिल का क्या करता जो दूसरे इंसानों की तरह अल्लाह ने इसे भी दे रखा था। सहफैर में जब वो सिखों की हवेली से वापस आया तो एएसआई ने बताया वो काली चादर वाली औरत जिसका आप कह गए थे अंदर बैठी है। और वो बात मुकम्मल सुने बगैर तेज़ी से अंदर लपका। वो इसकी मेज़ के सामने कुर्सी पर सर झुकाए बैठी थी। नादिशा ने तेज़ी से मेज़ के इस तरफ अपनी कुर्सी को संभाल ली। आदाब। जोहरा ने चौंक कर सर उठाया। काली चादर ने सुनहरे चेहरे के गिर्द हाला कर रखा था। आंखों में मीठा मीठा सा काजल था और एक घुंघरियाली लट दुपट्टे के अंदर से निकलकर बाएं गाल को छू रही थी। वालेकुम अस्सलाम। मैं कल आई थी। आप बहुत माजरत। मुझे इल्म होता आप आई हैं तो सारे काम छोड़ देता। इसे एहसास हुआ अंदरूनी खुशी लहजे में झलकने लगी है तो इसने खुद को कदरे काबू किया। कहिए कैसे आना हुआ। वो निगाहें झुकाए, उंगलियां चटखाने लगी, लब बार बार खोल कर बंद करती। वो ज़ेर लब मुस्कुराते हुए इसे देख रहा था। आप किसी तरह बेरब्त सा अंदाज था। मैं किस तरह क्या? इसने गनेरी पलकें उठाई। वो इतने गौर और महवियत से इस पर निगाहें जमाए हुए था कि जोरा की निगाहें फिर से झुक गईं। आप किसी तरह मेम साहब को यहाँ से भेज दें। कहाँ भेज दूँ? कहीं भी भेज दें। वो बेचैन सी हुई, लेकिन कम से कम वो हम सब से बहुत दूर चली जाए। आप सब से या सिर्फ बदर से? बस वो बदर से दूर चली जाए, वरना वो बेबसी से बोली, वरना मेरी मंगनी टूट जाएगी और आपको मालूम है मेरी कितनी बदनामी होगी। कल की निस्बत आज वो अक्लमंदी का मुजाहरा करने का ठाने हुए थी। सो अपने दिली जज्बात का इजहार करने के बजाय इसने माशरती नुक्ता उठाया। नादिशा बगौर इसको देखता पीछे को होकर बैठ गया। बदर क्या कहता है? वो कहता है वो चाची की मर्ज़ी के बगैर मेम साहब से शादी नहीं करेगा। चाची? वो इसकी माँ जी। अच्छा, और मेम साहब क्या कहती हैं? पता नहीं। इसने सर झुकाया, झटका अंदाज जलता कुर्ता सा था। अच्छा फ़र्ज़ करो तुम्हारी मंगनी टूट जाती है तो तुम? अल्लाह ना करे जी, वो तड़प कर बोली। इसीलिए तो आपके पास आई हूँ कि आप कोई सहल निकालें। आप तो थानेदार हैं जी। आप तो सारे पिंड के लोगों के मसले हल करते हैं। कच्ची अक्ल और कच्ची उम्र की वो छोटी सी लड़की। वो बेख्तियार मुस्कुरा दिया। भाई, अगर बदर से मंगनी टूट जाएगी तो किसी और से हो जाएगी। ऐसा बड़ा मसला तो नहीं है ना? अल्लाह ना करे। वो बुरा मान कर उठ खड़ी हुई। आप तो? इसी पर एएसआई दस्तक देकर अंदर दाखिल हुआ। जोहरा ने चेहरा छुपा लिया। क्या बात है? नादिशा ने उकता कर पूछा। बदर गाजा आए हैं। और जोहरा के कदम तले से ज़मीन निकल गई। खुद नादिशा भी परेशान सा उठ खड़ा हुआ। क्या कहता है? आपसे मिलना चाहते हैं? अच्छा, दूसरे कमरे में बिठाओ, मैं आता हूँ। एएसआई को रुखसत करके इसने जोहरा को देखा, जिसकी रंगत सफ़ेद पड़ गई थी। इसे पता चल गया कि खुदारा अब क्या होगा। तसल्ली रखो लड़की। वो दिन में 10 दफ़ा मेरे पास आता है। तुम यहाँ बैठो, मैं ज़रा इसे अंदर कमरे में बिठाता हूँ, फिर तुम्हें बता दूँगा। तुम पीछे दरवाजे से निकल जाना। वो दिन में 10 बार आपके पास क्यों आते हैं? वो दरवाजे की तरफ बढ़ा तो जोरा की हैरान आवाज़ ने इसके कदम जंजीर कर दिए। वो मेरा दोस्त कहते कहते वो रुक गया। इसके दिल ने इसे रोक दिया था। दोस्ती तो बहुत खालिस रिश्ता था। जाने अब रहा भी था या नहीं, कि अब तो इसके दरमियान एक औरत आ गई थी। मैं आता हूँ। वो चला गया और जोहरा इसके अधूरे जुमलों पर गौर करती रह गई। फिर चंद लम्हे गुजरे और एएसआई ने आकर इसे बताया कि वो जा सकती है, तो अच्छी तरह चादर लपेटे बाहर चली गई। सच शुक्र के बदन इसे नहीं देखा था।
وہ دونوں آمنے سامنے بیٹھے تھے۔ بدر اسے تھکا تھکا سا لگ رہا تھا، جیسے قدرے پریشان ہو۔ نادر شاہ نے اس سے نہیں پوچھا کہ اس کو کیا پریشانی ہے۔ اس کا دل اس کی پریشان حالی کو نہیں چاہ رہا تھا۔ تلخیں تو اس روز اس کے تعلق میں گھل گئی تھی جب بدر نے میم صاحب کو جانے دیا تھا۔ حالانکہ یہ اس کا اصول تھا کہ مقصد پہ ذاتی شناسائی کو ترجیح نہیں دی جائے گی، لیکن بدر نے عہد شکنی کی تھی۔ اب تو خیر سارے معاملے ہی مختلف ہو گئے تھے۔ چودھری منگل سنگھ قتل کیس کا کیا بنا نادر؟ چند رسمی جملوں کے بعد وہ پوچھنے لگا۔ پسماندگی اور تھکان اس کے چہرے پر آیا تھی۔ نادر کو لگا وہ ذہنی طور پر تھکا ہوا ہے اور شاید بیمار بھی ہے۔ اس کی آنکھیں سرخ تھیں اور خوب روح چہرہ قدرے کمزور دکھ رہا تھا۔ قاتل پکڑا گیا شوبھا سنگھ تھا، جس سے اس کا درخت پہ جھگڑا ہوا تھا۔ ہاں سنا تو تھا، وہ کہہ کر چپ ہو گیا۔ کوئی مسئلہ ہے اس سے متعلق؟ نادر کا لہجہ محتاط سا تھا اور لیا دیا بھی نہیں۔ بدر نے سر جھکائے نفی میں سر ہلایا۔ بھوت کا کیا قصہ تھا؟ تمہارے خیال میں یہ کون ہو سکتا ہے؟ اب اتنا وقت کہاں ہے اپنے پاس کہ گاؤں والوں کی ہمائیوں پر ضائع کروں؟ نادر شاہ کا لہجہ روکھا سا ہو گیا، مگر وہ اپنے خیال میں اتنا گم تھا کہ دھیان نہیں دیا۔ معلوم نہیں کون ہے، وہ دھیمے سے بڑبڑایا۔ تم تو نہیں ہو؟ نادر شاہ نے کہا۔ اس نے بے یقینی سے نادر کو دیکھا۔ تمہیں لگتا ہے میں ایسا کام کر سکتا ہوں؟ ایسا کوئی غلط کام تو بھوت نے ابھی تک نہیں کیا۔ قبریں کھود کر زیادہ سے زیادہ لاشیں ہی نکال لے جائے گا، یا ہڈیاں؟ اب یہ تو اتنا بڑا جرم نہیں ہے، اور میں ہڈیاں کیوں لے کر جاؤں گا؟ وہ سمجھا تھا نادر مذاق کر رہا ہے۔ وہ جو جوگی ہے نا، جو پنڈ کے اس پار رہتا ہے، سنا ہے ہڈیوں پہ عمل کر کے دیتا ہے۔ میں سمجھا شاید تم عمل لینے میم صاحب کے ساتھ اس کے پاس گئے تھے۔ نادر کا لہجہ بظاہر مذاق کرنے والا تھا، مگر اندر طنز اتنا واضح تھا کہ بدر کو اچھا نہ لگا۔ اچھا، مجھے تو نہیں معلوم۔ اس کا لہجہ خشک ہو گیا۔ باقی تو پورے پنڈ کو معلوم ہے۔ خیر اب یہ بھی جانے سچ ہے کہ نہیں۔ سنا ہے تم شادی کر رہے ہو۔ کس سے؟ بدر کا لہجہ محتاط ہو گیا۔ تم شاید اپنے خاندان میں کہیں منسوب ہو۔ ہاں ہوں۔ تو شادی وہیں خاندان میں کرو گے؟ اب کہ بدر کو وہاں سے برا لگا۔ وہ شادی جس سے بھی کرے، یہ اس کا ذاتی معاملہ تھا، اور بیلی کے ہر غیرت مند مرد کی طرح اسے تھانے کچہری میں اپنا ذاتی معاملہ اچھالنا گوارا نہیں تھا۔ ظاہر ہے خاندان میں ہی کروں گا۔ وہ مایا سے اپنے جذباتی وابستگی کا اظہار کر کے اسے خود پر مزید کوئی طنز کرنے کا موقع نہیں دے سکتا تھا۔ اچھا، نادر کے دل کو دھکا سا لگا۔ گاؤں والے تو کہتے ہیں تم میم صاحب کے چکر میں ہو۔ مجھے تو خیر تب بھی یقین نہیں آیا تھا۔ نادر کا لہجہ اتنا کڑوا تھا کہ وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ گاؤں والے تو یہ بھی کہتے ہیں کہ آج کل داروغہ جی کے ٹھاکروں کی دعوتوں پہ بہت چکر لگ رہے ہیں، لیکن مجھے بھی تب یقین نہیں آیا تھا۔ چلتا ہوں، رب راکھا۔ پھر ایک لفظ کہے بغیر، یہاں تک کہ مصافحہ بھی کیے بغیر، وہ تیزی سے باہر نکل گیا۔ نادر نے زور سے میز کو ٹھوکر ماری۔ ڈاکو کی اولاد نہ ہو تو اسے بھول گیا تھا کہ بدر کو ڈاکو اسی نے تو بنایا تھا۔